बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 27 जनवरी है और दिन है हफ्ते का। पाकिस्तान की सियासत का फाइनल राउंड शुरू होते ही अवामी रद्द-ए-अमल आना भी शुरू हो चुका है। मैं गुज़िश्ता कई दिनों से आपको यह खबर दे रहा था कि इस वक्त नून लीगी उम्मीदवारों के साथ जो कुछ उनके हलकों में हो रहा है, पाकिस्तान का कोई टीवी चैनल आपको नहीं दिखा रहा। जिस किस्म के अवामी रद्द-ए-अमल का सामना नून लीग के उम्मीदवारों को करना पड़ रहा है, जिस अवामी नफरत का निशाना नून लीग के उम्मीदवार अपने हलकों में बन रहे हैं, इनके लिए अपनी इंतखाबी मुहिम चलाना मुश्किल हो जाएगा। आज सियालकोट की अवाम ने तमाम हदें पार कर दी हैं। आज सियालकोट की सड़कों पर जो कुछ ख्वाजा आसिफ के साथ हुआ है वो हैरानकुन है। ख्वाजा आसिफ आज सियालकोट की अवाम के हत्थे चढ़ गए। कई जगहों पर जूते बरसाए जा रहे हैं तो कई हलकों में नून लीगी उम्मीदवारों के ऊपर पत्थर बरसाए जा रहे हैं। ऐसी ऐसी वीडियोस आ जाई हैं, सियालकोट के ऐसे ऐसे मनाजिर सामने आए हैं जो हैरानकुन होने के साथ साथ इंतहाई अफसोसनाक हैं। जो कुछ ख्वाजा आसिफ के साथ आज सियालकोट की सड़कों पर हुआ, तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। ख्वाजा आसिफ के साथ आज सियालकोट में क्या हुआ, यह बताने से पहले मैं सिर्फ आज के तमाम अखबारात का पहला सफा आपको दिखाना चाहता हूं। आपको अंदाजा हो जाएगा कि मैं ये क्यों बार बार बात करता हूं कि जनाब जो कुछ नून लीग के उम्मीदवारों के साथ इस टाइम उनके हलकों में हो रहा है, जो कुछ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ के साथ जलसों में हो रहा है, पाकिस्तान का मीडिया आपको नहीं दिखाएगा। यह मत समझिएगा कि पाकिस्तान का मीडिया आपको दिखाना शुरू हो जाएगा कि ख्वाजा आसिफ के साथ आज सियालकोट की अवाम ने क्या किया, या कल कैसर अहमद शेख के साथ चनियोट की अवाम ने क्या किया। जो मनाजिर इस टाइम सोशल मीडिया के ऊपर आ रहे हैं वो पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखाएगा। क्यों नहीं दिखाएगा? आज के अखबारात का पहला सफा देख लीजिए। ये आज के तमाम तर पाकिस्तान में छपने वाले न्यूज़पेपर्स का फ्रंट पेज है। आप अंदाजा कर लीजिए, अरबों खरबों रुपए के इश्तेहारात नवाज शरीफ मीडिया को दे रहे हैं। अरबों खरबों रुपए की लालच दी जा रही है कि किसी तरीके से जो अवामी नफरत का शिकार नून लीगी उम्मीदवार बन रहे हैं, जिस अवामी रद्दमल का सामना नून लीग के लोगों को करना पड़ रहा है, ये मनाजिर नहीं दिखाने, बिल्कुल नहीं दिखाने। इसी वजह से इलेक्शन से 11 दिन पहले अरबों रुपए की एडवर्टीजमेंट की कैंपेन तमाम तर अखबारात और तमाम तर टीवी चैनल्स को दी गई। अब आपको क्या लगता है कि आज जो कुछ ख्वाजा आसिफ के साथ हुआ या जो नून लीगी उम्मीदवारों के साथ उनके हलकों में हो रहा है वो पाकिस्तान का मीडिया दिखाएगा? बिल्कुल नहीं दिखाएगा। मैं आपको बताता हूं कि ख्वाजा आसिफ के साथ क्या हुआ। अब से कुछ देर पहले बहरहाल शहबाज शरीफ साहब का जलसा था रावलपिंडी के अंदर। तकलीफ दे मनाजिर आज शहबाज शरीफ को देखने को मिले हैं। अब से कुछ लम्हात पहले जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड करने जा रहा था, मुझे किसी रावलपिंडी के एक रिपोर्टर ने बताया कि शहबाज शरीफ साहब अपनी तकरीर छोड़कर चले गए और शहबाज शरीफ साहब ने रावलपिंडी की इंतजामिया पर सख्त नाराजगी का इजहार किया कि क्यों लियाकत बाग जलसे के अंदर लोग नहीं आए। और वहां पर जितने रिपोर्टर्स खड़े थे, पुलिस ने उन रिपोर्टर्स को गिरफ्तार कर लिया। सोशल मीडिया के वो तमाम तर रिपोर्टर्स जो सोशल मीडिया पर इस जलसे की हकीकत बता रहे थे, उन तमाम लोगों को गिरफ्तार कर दिया। ये मैं अब से कुछ देर पहले की आपको अपडेट दे रहा हूं। ख्वाजा आसिफ के साथ क्या हुआ देखिए। पहले मैं आपको, सभी काज़मी एक जर्नलिस्ट हैं, ऑस्ट्रेलिया में आप इनके वीलॉग सुनते होंगे। अब से कुछ देर पहले उन्होंने बाकायदा तौर पर वीडियो भी नशर की, पूरी वीडियो दिखाई ख्वाजा आसिफ के साथ आज क्या हुआ। उसके बाद इमरान रियाज खान ने भी इसके ऊपर ट्वीट किया। सभी काज़मी ने अब से कुछ देर पहले ट्वीट किया है कि मैं ख्वाजा आसिफ पर जूते बरसाने की सख्त मुजम्मत करता हूं। अवाम को हर सूरत पुरअमन अपने जज्बात का इजहार करना चाहिए। नीचे उन्होंने वीडियो भी ख्वाजा आसिफ के ऊपर सियालकोट की सड़कों पर जो कुछ हुआ उसकी वीडियो भी जारी की है, मैं आपको दिखा भी दूंगा। इमरान रियाज खान ने उसके ऊपर ट्वीट किया, जज्बात के इजहार का दुरुस्त तरीका सिर्फ पुरअमन एहतजाज और वोट की पर्ची पर होना है। देखिए, मैं बिल्कुल इस बात से मुत्तफिक हूं कि जो कुछ ख्वाजा आसिफ के साथ आज सियालकोट की सड़कों पर हुआ, जिस अवामी रद्दमल का सामना उनको करना पड़ा, एहतजाज का ये कोई तरीका नहीं है। एहतजाज का ये तौर तरीका नहीं होना चाहिए। 8 फरवरी वाले दिन आप अपने वोट के जरिए एहतजाज जरूर कीजिए, लेकिन जो कुछ ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट में किया, जिस तरीके से एक बुजुर्ग मां के घर पर छापे पड़वाए, जिस तरीके से एक बुजुर्ग मां के घर पर तोड़ फोड़ करवाई, उमर डार और उस्मान डार की वालदा के साथ जो कुछ ख्वाजा आसिफ ने पिछले 15-20 दिनों के अंदर किया, क्या वो जस्टिफाई है? वो बिल्कुल जस्टिफाई नहीं है।
اگر اس طریقے کا احتجاج جسٹیفائی نہیں ہے، آپ اپنے امیدوار کا استقبال جوتوں سے کریں، اس کے منہ کے اوپر جوتے ماریں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، تو وہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے جو خواجہ آصف نے سیالکوٹ کی پولیس کو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا تھا۔ میں نے یہ جب ٹویٹس دیکھی تو اس کے بعد سیالکوٹ میں کچھ جو مقامی رپورٹرز ہیں ان سے پتا کیا کہ یہ معاملہ ہے کیا، یہ ماجرا ہے کیا، کہاں پر خواجہ آصف کے اوپر جو ہے وہ ڈنڈے برسائے گئے، جوتے برسائے گئے۔ تو مجھے بتایا گیا کہ خواجہ آصف آج ہفتے کے دن اپنی الیکشن کیمپین کے لیے کئی حلقوں کا دورہ کر رہے تھے، اور ان تمام حلقوں کا دورہ کرنے کے بعد ایک جگہ پر انہوں نے جلسہ رکھا ہوا تھا، وہاں پر جب خواجہ آصف صاحب پہنچے تو ان کے اوپر جوتے برسائے گئے۔ اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ویڈیوز ہی پرانی ہیں، نون لیگی جتنے بھی آپ کو صحافی ملیں گے وہ یہ کہیں گے کہ یہ ویڈیوز پرانی ہیں۔ میں کہتا ہوں اگر ویڈیوز پرانی بھی ہیں تو اگر آپ کے اپنے حلقے کے لوگ آپ کا استقبال جوتوں سے کر رہے ہیں تو آپ نے جو 40 سالہ سیاست میں اپنا ٹائم ضائع کیا وہ آپ کو کرنے کا کوئی حق نہیں تھا، کوئی ضرورت نہیں تھی۔ آپ کو دوبارہ ووٹ مانگتے ہوئے شرمندگی ہونی چاہیے کہ آپ کے حلقے کے لوگ آپ کا استقبال جوتوں سے کر رہے ہیں، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن جو کچھ پچھلے 16 ماہ میں نون لیگ نے کیا، جس طریقے سے لوگوں کے گھروں میں پولیس بھیجی، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ کل کیسر احمد شیخ صاحب، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بڑے ڈیسنٹ آدمی ہیں، کچھ لوگ جو ڈیسنٹ ہیں نون لیگ کے اندر ان میں کیسر احمد شیخ صاحب بھی ہیں، یہ چنیوٹ سے ایم این اے بنتے آئے ہیں، اس دفعہ بھی چنیوٹ کی سیٹ کے اوپر الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کے اوپر کل پتھر برسائے گئے۔ دیکھیے یہ روزانہ کا واقعہ ہے، نون لیگ کے امیدواروں کے ساتھ اس ٹائم جو کچھ حلقوں میں ہو رہا ہے وہ حیران کن ہے۔ میں تو اس کو تکلیف دہ بھی کہوں گا، کیونکہ کسی بھی امیدوار، کسی بھی سیاستدان کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن خود نون لیگی لیڈرشپ نے عوام کو اس نہج تک پہنچایا ہے کہ لوگ ان کا استقبال ڈنڈوں، پتھروں، جوتوں سے کریں۔ اس میں لوگوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ جب آپ ایک پارٹی کو دیوار سے لگانے کے لیے ان کے گھروں میں پولیس بھیجیں گے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کریں گے، ماؤں بہنوں کی عزت کا خیال نہیں رکھیں گے، تو حضور والا آپ کو اس عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں آپ کو بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے ضرور کمنٹ باکس میں بتائیں کہ کیا یہ طریقہ درست ہے، کیا نون لیگی امیدواروں کے ساتھ یہی ہونا چاہیے، اسی طریقے سے ان کا استقبال کرنا چاہیے، یا اپنے ووٹ کے ذریعے ان کو حکومت سے باہر کرنا چاہیے، اپنے حلقوں سے باہر کرنا چاہیے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج جو کچھ خواجہ آصف کے ساتھ ہوا اور کل جو کیسر احمد شیخ کے ساتھ ہوا، پاکستان مسلم لیگ نون کے تمام امیدواروں کے ساتھ یہی کچھ ہو رہا ہے حلقوں کے اندر، لیکن پاکستان کا میڈیا آپ کو نہیں دکھائے گا، کیونکہ میڈیا کو مینج کیا گیا ہے، میڈیا کو کنٹرول کیا گیا ہے۔ ایک اطلاع کے مطابق عطا تارڑ صاحب جو لاہور سے الیکشن لڑ رہے ہیں، وہ جب کل اپنے حلقے میں گئے تھے تو وہاں پر لوگوں نے ان کا خطاب سننے سے انکار کر دیا تھا۔ ان سے یہ سوال پوچھا جا رہا تھا کہ یہ تمام لوگ جہانگیر ترین، علیم خان، ان کو تو آپ برا بھلا کہتے تھے، پہلے ہمیں اس بات کا جواب دیں کہ آپ نے ان کے ساتھ اتحاد کیسے کر لیا۔ دیکھیے میں گزشتہ کئی دنوں سے بات کر رہا ہوں کہ جو اس ٹائم ووٹرز کے اندر شعور ہے وہ ناقابل یقین ہے۔ یعنی راجن پور کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو سپیچ نہیں کرنے دی، اس کو یہ کہا گیا کہ جب تک آپ ہمیں یہ حلف نہیں دیں گے کہ آپ جیتنے کے بعد اپنی وفاداری تبدیل نہیں کریں گے، تب تک ہم آپ کا خطاب نہیں سنیں گے، ہمیں آپ کا خطاب نہیں سننا، ووٹ آپ کو دیں گے، ہر صورت آپ جیتیں گے، لیکن ہمیں حلف دیں، ہمارے سے وعدہ کریں کہ آپ وفاداری تبدیل نہیں کریں گے۔ یہی کچھ نون لیگی امیدواروں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ جہاں جاتے ہیں لوگ ان سے سوال کرتے ہیں کہ جناب آپ 3 دفعہ پہلے حکومت کر چکے ہیں، چوتھی دفعہ حکومت میں آ کر ایسا کیا کریں گے جو پہلے 3 دفعہ نہیں کیا؟ نواز شریف، مریم نواز شریف، ان تمام لوگوں کے جلسوں میں جو صورتحال ہو رہی ہے یہ ناقابل بیان ہے۔ حضور والا پاک پنجاب میں کبھی ان کو اتنی تکلیف دہ صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا جو اب کرنا پڑ رہا ہے۔ میں تو گزشتہ کئی دنوں سے آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں کہ نواز شریف کے چہرے کے اوپر جو آپ کو پریشانی نظر آ رہی ہے، اس پریشانی کے پیچھے اصل وجہ یہ ہے کہ وہ اپنی مقبولیت ڈھونڈ رہے ہیں۔ حامد میر نے بالکل درست بات کی تھی نواز شریف کے والد سے کہ میاں صاحب یہ 2018 والا پاکستان نہیں ہے، یہ 2022 والا 24 والا پاکستان ہے، 2018 والا پاکستان آپ جو چھوڑ کر گئے تھے اب وہ پاکستان بدل چکا ہے، اور اس کا رد عمل اب ہر روز آتا جا رہا ہے۔ یعنی جس قسم کے جلسے نون لیگ کر رہی ہے، جس قسم کے ریلیاں نون لیگ نکال رہی ہے، اور پھر جب ان کے امیدوار حلقوں کے اندر جاتے ہیں، جس عوامی رد عمل کا سامنا ان کو حلقوں میں کرنا پڑ رہا ہے، عوامی نفرت کا نشانہ یہ وہاں پر بن رہے ہیں۔ یہ بڑا ایک ٹرینڈ سیٹ ہو گیا پنجاب کی سیاست کے اندر کہ لوگ جو ہیں وہ اپنے امیدوار کو اس طریقے سے اس کا استقبال کر رہے ہیں۔ میں تو گزشتہ کئی دنوں سے آپ کو گزارش کر رہا ہوں کہ 8 فروری والے دن کا انتظار پاکستانی قوم
कौम जितनी शिद्दत से कर रही है, पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी इंतखाबात का इतनी शिद्दत से इंतजार नहीं किया होगा, क्योंकि अब फाइनल राउंड शुरू हो चुका है। इसी वजह से ये आपको अवामी रद्देमल नजर आ रहा है। बहरहाल अब से ठीक तकरीबन 12 घंटे बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुल्क भर में निकलने जा रहे हैं। जो कुछ नून लीग के उम्मीदवारों के साथ हो रहा है, आपको किसी एक हलके के अंदर भी ऐसी खबर देखने को नहीं मिलेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को भी किसी अवामी रद्देमल का सामना करना पड़ा, क्योंकि लोग उन उम्मीदवारों को अगर जानते भी नहीं है तब भी ये वादा कर रहे हैं कि हम वोट आपको देंगे, तब भी ये यकीन दहानी करवा रहे हैं कि जनाब वोट आपका है, क्योंकि वोट इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार का नहीं है, वोट अडयाला जेल में बैठे हुए उस कैदी का है जो पिछले 8-9 महीनों से जेल काट रहा है और लोगों को शऊर दे रहा है। कल किसी ने बड़ी खूबसूरत बात की थी कि इमरान खान अडयाला जेल में बैठकर भी ये पैगाम दे रहे हैं कि मैंने कुरान पाक की कुछ आयातें नौजवानों के लिए नोट की हैं, मैं उनको बाहर आकर वो बताऊंगा। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो और नवाज शरीफ का मंशूर आप देख लीजिए, किस तरीके से बेवकूफ लोगों को बनाया जा रहा है, किस तरीके से पुराना चूरन नई बोतल के अंदर बेचने की कोशिश की जा रही है। लोगों का अवामी रद्देमल बता रहा है कि 8 फरवरी वाले दिन इनके साथ बहुत बुरा होगा। ख्वाजा आसिफ साहब आज सियालकोट के अवाम के हत्थे चढ़े, ऐसे मनाजिर आए, ऐसे विजुअल्स आए जो पाकिस्तान का मीडिया आपको नहीं दिखा रहा। वो क्यों नहीं दिखा रहा, वो भी मैंने आपको तमाम तफसीलात बता दी। अल्लाह ताला आपका और आपके अहल खाना का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।